यहाँ आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के वक्त से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने शुरका को खिते की सूरत हाल, सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया। खिते की बदलती सूरत हाल और जियो पॉलिटिकल चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ताउन जारी रखेंगे। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी से मुल्क का वकार बुलंद हुआ। पाकिस्तान एक अहम मुल्क है, अपना मकाम जरूर पाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सिक्योरिटी और वर्कशॉप के वफ्द से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने शुरका को खिते की सूरत हाल, सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया। खिते की बदलती सूरत हाल और जियो पोलिटिकल चैलेंजेस पर भी तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ताउन जारी रखेंगे। जबकि मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी से मुल्क का वकार बुलंद हुआ। पाकिस्तान एक और अहम मुल्क है, अपना मकाम जरूर पाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के वक्त से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने शुरका को खिते की सूरत हाल, सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया। खिते की बदलती सूरत हाल और जियो पॉलिटिकल चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ताउन जारी रखेंगे। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी से मुल्क का वकार बुलंद हुआ। पाकिस्तान एक अहम मुल्क है, अपना मकाम जरूर पाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के वफ्द से मुलाकात हुई है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने शुरका को खिते की सूरत हाल और सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया। खिते की बदलती सूरत हाल और जियो पोलिटिकल चैलेंजेस पर भी तबादला ख्याल किया गया। जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ताउन को जारी रखेंगे। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी से मुल्क का वकार बुलंद हुआ। पाकिस्तान एक अहम मुल्क है, अपना मकाम जरूर पाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के वक्त से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने शुरका को खिते की सूरत हाल, सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया। खिते की बदलती सूरत हाल और जियो पॉलिटिकल चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ताउन जारी रखेंगे। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर जावेद गफ्फारी साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ये नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के वफ्द से मुलाकात की है, उनको शुरका को खिते की सूरत हाल और सरहद पार दहशतगर्दी और हाइब्रिड खतरात के हवाले से बताया गया है, क्या कहना चाहेंगे इस पर? जी बिल्कुल, आज नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप 27 NSW 27 विजिटेड जनरल हेडक्वार्टर्स जनरल आसिम मुनीर जो कि फील्ड मार्शल हैं, उन्होंने यहाँ का विजिट किया और वहाँ पर जाकर मुआयना किया तमाम तर तनसीबात का, और इंटरनल सिक्योरिटी जो है वो भी डिस्कस की गई और वहाँ पर तमाम जो काम है उन्होंने ब्रीफिंग भी दी। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि यहाँ पे तमाम तर मामलात अंडर कंट्रोल है और क्रॉस बॉर्डर भी हम टेररिज्म के ऊपर नज़र रखे हुए हैं। ना ही कोई हाइब्रिड थ्रेट है और ना ही कोई इस तरह के मामलात हैं जिससे खराबी पैदा की जा सके। और पाकिस्तान ने जिस तरह मार्का हक फतह हासिल की, इसी तरह हम पाकिस्तान को महफूज रखने के लिए तमाम तर ताकतें बरूए कार लाएंगे। और इस तमाम तर सिनेरियो के अंदर जिस तरह हमारी जो फोर्सेज हैं उन्होंने एक्टिवली किरदार अदा किया, वो खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है उसको, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी। और तमाम तर जो मामलात हैं वो अंडर कंट्रोल हैं। और पाकिस्तान आर्मी ने हमेशा पाकिस्तान जो सूबाई और फेडरल गवर्नमेंट हैं वहाँ पर भी तमाम तर जब भी उनकी डिमांड की गई वहाँ पर कोऑर्डिनेट किया और नेशनल एफर्ट्स के अंदर कहीं पे भी पीछे नहीं हटे। और पाकिस्तान की स्टेबिलिटी, प्रॉस्पेरिटी और पीस जो है उसको मद्देनजर रखते हुए तमाम तर चीज़ें जो हैं वो बरूए कार लाई गई। और इस फ्लैगशिप प्रोग्राम के हवाले से भी उनका कहना था कि नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी जो है वो हमेशा इस तरह के मामला जो है सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप जो हैं वहाँ पे ऑफिसर जो हैं वो बहुत ज़्यादा जन्म देते हैं। और इस तरह के मामलात में NDU का भी बड़ा किरदार है कि पाकिस्तान के अंदर
بہترین قیادت جو ہے وہ جنم لے رہی ہے اور پرورش پا رہی ہے، اور اس طرح پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے پاکستان آرمی ہر وقت تیار ہے، اور ہر وقت پاکستان آرمی اسی کام میں لگی رہتی ہے کہ پاکستان کو کیسے محفوظ کرنا ہے، پھیلنا پھلونا ہے، اور کس طرح کے اس کے اندر بہتری لانی ہے۔ سر، فیلڈ مارشل نے بڑے واضح دو ٹوک انداز میں یہ کہا ہے کہ قومی سلامتی جو ہے وہ اولین ترجیح ہے، اسی پر کسی بھی جو ہم سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے ساتھ جو تعاون ہے اس کو ہم جاری رکھیں گے، تو اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، جب بھی آپ دیکھیں کہ نیشنل ڈیزاسٹر ہو، زلزلہ ہو، کوئی سیلاب آئے، بارشیں آئیں، کوئی بھی اس طرح کے مسائل ہوں، یا جیسے ابھی الیکشن ہوا حالیہ ضمنی، اس کے اندر یا کہیں پہ بھی سیکیورٹی کا پرابلم آتا ہے تو وہاں پر جو صوبائی حکومت ہے یا وفاقی حکومت ہے وہ طلب کرتی ہے اور مدد کے پاکستان فوج جو ہے وہ یہاں پر آ کر کردار ادا کرے۔ اسی طرح کراچی کے اندر آپ مسائل دیکھ لیں، جب بھی کوئی ایشو آیا جس کو نیشنل کاز بنا، وہ اس کے اندر پاکستان افواج نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، نہ صرف پاکستان آرمی بلکہ نیوی اور ایئر فورس بھی، جو نہ صرف سیکیورٹی فراہم کرتے ہیں، باقی جو معاملات بہتر کرنے کے لیے کردار ادا ہوتا ہے وہ بھی کرتے ہیں، نہ صرف صوبوں میں بلکہ وفاق کی سطح پر اور چھوٹے چھوٹے اضلاع کے اندر، چھوٹی چھوٹی جگہ پر جہاں پر ایسے فلڈ آیا تھا تو اس مصیبت میں بھی پاکستان آرمی کے جوان بالکل شانہ بشانہ تھے اپنی عوام کے، اور وہاں پر نہ صرف وہاں پر مدد کی بلکہ ہر طرح سے مورل سپورٹ بھی کی، جس کی ضرورت بھی ہے پاکستان کو، اور پاکستان اسی لیے عوام جو ہے وہ پاکستان فوج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے اور اس جذبے سے سرشار ہے کہ جہاں پر بھی پاکستان آرمی آتی ہے وہاں پر خود پاکستان عوام جو ہے وہ پاکستان آرمی زندہ باد اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان آرمی جو ہے وہ عوام کی مدد کرنے کے لیے ہر پل تیار رہتی ہے، اور یہی جذبہ جو ہے وہ عوام کو پسند ہے اور عوام اسی لیے پاکستان آرمی کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے۔ سر، چیف جو ہمارے فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے حالیہ جو پاک بھارت جنگ تھی اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک اہم ملک ہے، اپنا جو مقام ہے وہ ضرور پائے گا، اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، پاکستان کی اہمیت جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ پچھلے کچھ عرصہ سے بہت زیادہ بڑی، اور اس میں نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ دنیا بھر کے اندر ہم لوگ پاکستانی جو ہیں وہ ایک اچھا محسوس کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان کا نام بہتری اس میں لیا جاتا ہے۔ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارا پاسپورٹ بھی بہت پیچھے چلا گیا تھا، لیکن پاسپورٹ نے بھی ترقی کی، ہمارے باقی ادارے جو ہیں وہ بھی پھل پھول رہے ہیں، اور پاکستان کا ڈیفینس سسٹم جو ہے وہ مارکہ حق کے بعد الحمدللہ پوری دنیا کے اندر مانا جانا جا رہا ہے کہ پاکستان افواج کس طرح پاکستان کو بہتر کرنے کے لیے ہر پل تیار رہتی ہیں، اور کس طرح پاکستان کے لیے کوشاں ہیں کہ پاکستان مستحکم ہو، نہ صرف ڈیفینس حوالے سے بلکہ معاشی حوالے سے اور دیگر حوالوں سے بھی پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے، اور اس طرح کے معاملات میں پاکستان جو ہے اس کا کردار پوری دنیا اس کو مان رہی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارے تمام ادارے بشمول پاکستان افواج اور پولیٹیکل جو ہمارے پرسنالٹیز ہیں وہ ساری کردار ادا کر رہی ہیں، جیسے کہ وزیر خارجہ بھی سارا سال تقریباً باہر رہتے ہیں اور مختلف ممالک کے سربراہان سے ملتے رہتے ہیں اور وزیر خارجہ سے، اور ہمارے جو سربراہ ہیں میاں شہباز شریف وہ بھی پوری دنیا کے اندر اپنے روابط جو ہیں وہ بڑھا رہے ہیں، اور کس طرح وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے ملک۔ جی بہت شکریہ۔ ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئر سر جاوید غفاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ اس پر اپنا تفصیلی نقطہ نظر پیش کر رہے تھے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یہ جو شرکاء ہیں ان سے خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں جو افواج پاکستان ہے انہوں نے زبردست کامیابی حاصل کی، پاکستان ایک اہم ملک ہے اور اپنا مقام جو ہے وہ ضرور پائے گا۔